जॉन से बात करते हैं। हेलो हेलो। हेलो। हाँ जी, हाँ जी, क्या हाल है जी आपके? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं जी ठीक हूँ। अच्छा, हाँ जी, क्या बात करेंगे जी अच्छा, आप? Galib bhai, I had a question about battles. अच्छा। Um, j- um, like 2 days back, I was having a debate with a believer. तो वो मुझे कह रहा था कि मैं थोड़ा क्वेश्चन का थोड़ा पहले बैकग्राउंड आपको बता देता हूँ। हाँ हाँ। तो वो जनाब मुझे फरमा रहे थे कि मैंने जंगे ओहद की बात की, जंगे बदर की बात की, जंगे खुंदक की बात की, और उसे मैंने समझाया कि इन जंगों के दौरान कितने लोग मारे जाते थे, कितने जो हैं औरतें वो जो बेवा होती थी, और हम्म कितने बच्चे यतीम हो जाया करते थे। हम्म तो उसका आर्गुमेंट ये था कि जब आप को कोई आके मारेगा तो आप हम्म क्या करोगे? आप खुद को डिफेंड करोगे ना? हम्म तो मैं इस बात पे आपसे थोड़ी सी रहनुमाई लेना चाह रहा था कि इस आर्गुमेंट को आप कैसे टैकल कर सकते हैं। पहली तो बात यह है कि फिर आपको सिर्फ ये पढ़ना पड़ेगा कि रसूलुल्लाह की जंगें थी कैसी। सबसे पहली जो इस्लाम की जंग है, वो लोग समझते हैं कि वो जंग बदर है, मगर इससे पहले एक गजवा और था जिसमें रसूलुल्लाह काफिले लूटने के लिए गए। छह छह गजवात थे जिनमें रसूलुल्लाह काफिले लूटने की कोशिश कर रहे थे, और वो हर बार नाकाम हो जाते थे। ठीक है, मैंने गजवा बदर की रीजन या गजवा बदर के असबाब के ऊपर एक वीडियो बनाई हुई है जो कि आधे एक घंटे की वीडियो है। ठीक है, जिसके अंदर मैंने बताया कि कितनी मुहिमात जो थे रसूलुल्लाह इससे पहले कर चुके थे। इवन के जैद जो था रसूल अल्लाह का जो मुंह वाला बेटा था, वो जो था वो एक पक्का बंदा था जो कि काफिले लूटने के लिए रसूल अल्लाह जिसको भेजा करते थे। ठीक है, और वो ओके। एक ऐसे ही लूट मार के वाकई के अंदर ही वो उसकी डेथ हो गई थी। ठीक है, यानी जैद की जो डेथ है वो बिल्कुल ऐसे ही एक वाकये के अंदर हुई थी कि उसने किसी कस्बे पे जाके हमला किया, उन्होंने आगे से मारा। ठीक है, और फिर वो मर गया इस वजह से। फिर जंगे बदर जो है, जंगे बदर में जो था, जो इस्लामी तारीख के मुताबिक है, आप तारीख तबरी उठा लें, आप तुबकात इब्न साद उठा लें, आप सीरत रसूल उठा लें, इन तीनों के अंदर ये लिखा हुआ है कि अबू सुफियान जो था वो काफिला लेके आ रहा था। ठीक है, और अबू सुफियान ने आगे भेज दिया था पैगाम मक्के कि भाई ये मुसलमान काफिले को लूटने की कोशिश कर रहे हैं, और अबू जहल वहां से लेके निकल पड़ा एक लश्कर। ठीक है, और अबू सुफियान जो है वो समंदर की तरफ से वेस्ट से काफिला बचा के मक्के ले आया। अच्छा, और अबू जहल जो है उसको अबू सुफियान ने बता दिया कि तुम मक्के वापस चले जाओ, हम जो हैं हम भी मक्के आ रहे हैं और हम बच के निकल गए। उसने फिर क्या किया, अबू जहल जो था उमर बिन हिशाम, उसने कहा कि जी हम जाते हैं बदर के मैदान में, क्योंकि उन दिनों बदर के मैदान में एक बहुत बड़ा मेला लगा करता था जहां पे सारे अरब इकट्ठे होते थे। तो ये कहते हैं हम वहां जाएंगे, शराब पियेंगे, औरतें देखेंगे, और हम वहां पे जरा ना खुशी मनाएंगे, और मतलब अपनी बैठेंगे वहां पे जाके। जब ये वहां जा बैठे तो तब रसूल अल्लाह ने वो काफिला जो कि अब लड़ने के मूड में ही था उसके ऊपर जा हमला किया। ठीक है, उस पर हमला किया। और मजे की बात यह है कि अब रसूल अल्लाह के जो बनु हाशम कबीले के लोग भी जो थे मक्के से आए थे, जो कि उमर बिन हिशाम के साथ आए थे, और वो जो थे वो पहले ही वापस चले गए थे। जब यानी जब अबू जहल ने ये कहा कि हम बदर के मैदान में जाएंगे तो वो पहले ही वापस चले गए। ठीक है, उन्होंने कहा भाई हमें हमारा कोई मूड नहीं है बदर के मैदान में जाने का। और इसके साथ कुछ और कबीलों के लोग भी जैसे वापस चले गए। अब ये कहते हैं कि हमारे 313 थे तो उनके 1100 थे, कोई 1100 नहीं थे, शायद उनके 450 या 400 बंदे थे बस, और वो भी वो जो कि शायद आधे नशे में धुत थे और उनका कोई मूड नहीं था लड़ने का, वो लड़ने के लिए आए ही नहीं थे। तो ये गए, उनसे लड़े, इन्होंने उनको मारा। ठीक है, जब इन्होंने उनको मारा तो अब उनको ये शुरू हुआ काम कि हाँ भाई अब हमने बदला लेना है। तो फिर वो खंदक और अहजाब में आए, और अहजाब और खंदक में फिर उन्होंने हमला किया। वो भी इनकी तारीख के मुताबिक है, फिर ये बढ़ा चढ़ा के बताते हैं कि इतनों ने हमला कर दिया तो उतनों ने कर दिया, मगर बदर के बाद भी रसूल अल्लाह ने काफिले लूटने की कोशिश जारी रखी। ठीक है, तो इनकी अब आप कहें कि खंदक और ओहद जो है वो तो डिफेंसिव जंगें थी, मगर क्या रसूल अल्लाह ने बनु कुरैजा को जो मारा वो क्या डिफेंसिव थी? नहीं, बनु कुरैजा वालों को
بنو قریظہ والوں کا اسلامی تاریخ کے مطابق کسی وقت بھی محمد کو دھوکہ دینے کا کوئی پروگرام نہیں تھا. اسلامی تاریخ کے مطابق ہی ان کا کوئی پروگرام نہیں تھا. ٹھیک ہے, ان کا کوئی پروگرام نہیں تھا. انہوں میں ایک بندہ رسول نہیں چھوڑا ہوا تھا, وہ بندہ جو ہے وہ گیا ادھر, اور وہی ان سے ان کی پوری اس کو کاروائی پتا تھی. اور اس نے کہا, بنو قریظہ والے پہلے تو مان نہیں رہے تھے, پھر بنو قریظہ والے جب تھوڑے تھوڑے کنونس ہونے لگے تو اس بندے نے انہیں کہا کہ تم قریش والوں کو کہو کہ اپنے 3 سردار تمہارے پاس ایز اے یرغمال رکھوائیں تاکہ تم بھاگ نہ سکو, یہ بھاگ نہ جائیں واپس, تم ادھر مدینے میں رہتے ہو. انہوں نے یہ بات کی تو قریش مکہ نے کوئی بات کرنے سے انکار کر دیا, اور پھر بعد میں وہ واپس چلے گئے. تو پھر رسول نے ان کے اوپر حملہ کر دیا. اور ابھی اگر یہ دیکھا جائے کہ انہوں نے کوئی کھلی بغاوت کی تھی یا واقعی وہ بغاوت کرنا چاہتے تھے, ایسی بات کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ بغاوت نہیں کرنا چاہتے تھے. پھر رسول غالب بھائی, but there is a different story which is written in Islamiyat that we read in our schools. تو وہاں پہ تو لکھا ہوا ہے کہ کوئی وہ ٹریٹی تھی جس کو سائن کیا گیا تھا اور انہوں نے اس ٹریٹی کو توڑ دیا تھا. تو اس کے بعد اچھا حدیبیہ کی بات ہے, ٹھیک ہے, وہ اور بات ہے, یہ بات نہیں. اچھا وہ اور بات ہے, ٹھیک ہے. تو ایسا نہیں ہے کچھ بھی, مگر صلح حدیبیہ تو یہ تھی کہ جی اگر مسلمانوں کا کوئی بندہ مکے چلا جائے گا تو قریش اسے واپس نہیں کریں گے, اگر ان کا کوئی بندہ مدینے آ جائے گا تو یہ اسے واپس کر دیں گے, اور وہ ساری باتیں اور تھی. ٹھیک ہے. ہاں, تو ایون کہ رسول اللہ خود ہی صلح حدیبیہ کو توڑنے والے بھی رسول اللہ خود تھے, وہ نہیں تھے توڑنے والے. ٹھیک ہے. ہاں, تو رسول اللہ کی اوفینسو جنگیں بڑی ساری ہیں. پھر جتنے جو رسول اللہ کے لیٹر ہیں وہ تو دھمکیاں سیدھی سیدھی, جن کو یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے خط لکھے تھے, خسرو پرویز کو لکھا, ہرکل کو لکھا, فلاں کو لکھا, ڈمکا کو لکھا, وہ تو ساری دھمکیاں تھی سیدھی سیدھی. اسلام قبول کر لو, جزیہ دے دو, یہاں جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. تو یہ کیا تھا, یہ سب دھمکیاں ہی تھی نا رسول اللہ کا سارا. If you are having an argument with a Muslim, then how do you مسئلہ یہ ہے کہ آپ پہلی تو بات یہ کہ اگر آپ پاکستان میں ہیں تو ان سے آرگیو نہ کریں. دوسری بات ہے کہ اگر آپ کی کبھی بات ہوتی بھی ہے تو ان لوگوں کو آج کل تو بک ریفرنس کریں. یہ آپ نہ کہیں کہ جی یوں لکھا ہے وہ لکھا ہے, جو لکھی ہوئی چیز ہے سیدھی ان کو کہیں یہ پڑھ لو بھائی, ختم ہوگی بات. ہاں سمجھ گئے. ہاں ہاں ٹھیک ہے. اور کوئی بات کریں گے آپ؟ چلیں پھر ٹھیک ہے. آخری بات میں آخری بات کرنا چاہتا ہوں, ایک آخری بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اخلاقیات دیکھیں کہ ایک بندہ کھڑا ہے اور اس کے اوپر آ کے کوئی اٹیک کرتا ہے, اس کو آ کے مارنے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کا کیا آپ جواب دینا چاہیں گے اس بندے کو؟ کیسے اس کو مار دیں گے اس بندے کو پکڑ کے, یا کیا اس کا طریقہ ہو سکتا ہے کہ اس معاملے کو سلجھایا جا سکے؟ دیکھیں جو لوگ اس طرح قافلے لوٹتے ہیں تو وہ تو ڈاکو ہوتے ہیں, ڈاکوؤں کو. کیونکہ جو ان کا آرگومنٹ ہے وہ اسی چیز سے بیس کرتا ہے نا. یہ ان کا آخری آرگومنٹ یہی رہتا ہے کہ آپ اگر کھڑے ہوں گے باہر اور آپ پہ آ کے کوئی اٹیک کر دیتا ہے تو آپ اس کو کیسے ٹیکل کریں گے. تو ان کا آرگومنٹ آخری یہی لڑنا پڑتا ہے نا, مگر ان کا یوں نہیں ہے نا, یہ پہلے اٹیک کرتے تھے نا. ٹھیک ہے, ایسا نہیں ہے کہ جی انہوں نے اٹیک کیا پہلے, انہوں نے پہلے اٹیک کیا. چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو, پھر کریں گے بات. صحیح ہے, چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. کتابیں پڑھنے کا مشورہ دیا کریں. صحیح ہے, اوکے اوکے, آلرائٹ, اوکے, ٹیک کیئر.